अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद करती हूँ आप खैरियत से होंगे। आज हम स्टार्ट करेंगे इस्लामियात का चैप्टर नंबर 3 है ज़कात। और ज़कात का आज हम फर्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे, ज़कात की अहमियत। चले हम स्टार्ट करते हैं अपना ज़कात की अहमियत। ज़कात की अहमियत जो है क्वेश्चन नंबर 1 है ज़कात का मफ़हूम। ज़कात का मफ़हूम, ज़कात के मायने पाक होने, बढ़ने और नशो नुमा पाने के हैं। यानी कोई भी चीज़ जो है जिस तरह पाक हो जाती है तो हमारा जो रकम है, हमारे जो पैसे हैं या हमारी जो अमाउंट है वो पाक किस तरह होगी। यानी ज़कात जब हम अदा करेंगे तो वो हमारी जो रकम है वो पाक हो जाएगी और उसमें नशो नुमा पाने का मतलब यह है कि उसमें इजाफ़ा होगा। ज़कात के इस्तिलाही मायने, ज़कात से मुराद वो माल है जो हर साहिब निसाब शख्स हर साल एक मुकर्रर मिकदार में उन लोगों के लिए निकालता है जो ज़कात के मुस्तहिक हैं। यानी ज़कात से मुराद वो माल है जो हर साहिब निसाब शख्स पर साल में एक मरतबा फ़र्ज़ है और वो उन लोगों के लिए निकालता है जो ज़कात के मुस्तहिक होते हैं। ज़कात को पाक करने के मायने में इसलिए इस्तेमाल किया गया है कि ज़कात अदा करने से इंसान का माल पाक हो जाता है। यानी ज़कात अदा करने से इंसान का माल पाक हो जाता है, उसका नफ्स जो है वो लालच से पाक हो जाता है। हर इंसान के अंदर, इंसान की फितरी एक चीज़ पाई जाती है कि इंसान जो है फितरतन लालची है, वो दौलत के पीछे भागता है। लेकिन जब हम ज़कात अदा करते हैं तो हमारा नफ्स जो है वो इस लालच से पाक हो जाता है। अच्छा, ज़कात जो है उस इसे बढ़ने और नशोनुमा पाने का अमल इसलिए कहा जाता है कि ज़कात अदा करने से इंसान का माल बढ़ता है और आखिरत में भी इसके अजर सवाब में इजाफ़ा होता है। और जो है ज़कात की अहमियत, दुनिया में कोई भी मज़हब ऐसा नहीं है जिसने इंसानियत की खिदमत की तलकीन ना की हो, मगर इस्लाम को ये शर्फ हासिल है कि उसने हर साहिब माल पर हर साल एक ख़ास मकदार में एक रकम मुकर्रर कर दी है जो मुस्तहिक अफराद के लिए निकालता है। कुरान मजीद की रोशनी में अब देखें तो अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में 82 टाइम जो है ज़कात अदा करने का हुक्म दिया है। ज़कात इस्लाम का चौथा रुकन है जिसकी अदायगी का हुक्म देते हुए अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इस तरह फरमाया है, अकीमुस्सलाता व आतुज़ ज़काता, और नमाज कायम करो और ज़कात देते रहो। इसी तरह एक और मकाम पर इरशाद होता है, तबाही है उन मुशरिकों के लिए जो नमाज कायम नहीं करते और ज़कात अदा नहीं करते और आखिरत का इनकार करते हैं। यानी एक और मकाम पर इरशाद होता है, हम उन लोगों की मदद ज़रूर करते हैं जिन्हें हम ज़मीन में इक़्तिदार बख्शें तो वो नमाज कायम करें, ज़कात अदा करें, भलाइयों का हुक्म दें और बुराइयों से रोकें। इन आयात इलाही की रोशनी में ये साबित होता है कि अल्लाह ताला ने नमाज के साथ सबसे ज़्यादा जिस काम को करने का हुक्म दिया है वो ज़कात की अदायगी है। ज़कात की अदायगी का इसलिए हुक्म दिया गया है क्योंकि इंसान फितरतन बहुत ज़्यादा लालची है, पैसे के पीछे भागता है। हर उम्मत का एक फितना है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक हर उम्मत का एक फितना है और मेरी उम्मत का फितना माल है। और माल की मोहब्बत इंसान के दिल में जब जन्म ले ले तो वो हिर्स और लालच में इतना अंधा हो जाता है कि उस अपने और पराये का फ़र्क निकल जाता है। इंसान नफ्स की लालच में आकर हिर्स में और दौलत के पीछे भागते हुए ऐसे काम कर गुज़रता है जो कि उसे नहीं करना चाहिए। इसीलिए अल्लाह ताला ने ज़कात का एक निज़ाम बनाया है जिसमें ज़कात जो है साहिब हैसियत लोगों से ली जाती है और गरीब और मुस्तहिक लोगों से दी जाती है। और जो लोग अल्लाह और उसके रसूल के हुक्म के मुताबिक चलते हैं तो वो नमाज के साथ साथ जो है वो ज़कात भी अदा करते हैं, भलाई का हुक्म भी देते हैं और बुराइयों से रोकते भी हैं। अब आगे देखते हैं ज़कात की अहमियत अहादीस की रोशनी में। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम उम्मत को ज़कात की अदायगी का हुक्म बार बार दिया है और हर साहिब निसाब पर जो है ज़कात की अदायगी फ़र्ज़ है। और
ایک مرتبہ ایک گروہ بارگاہ رسالت میں حاضر ہوا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اسلام کے متعلق دریافت کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اعمال میں سب سے زیادہ نماز اور پھر زکوٰۃ کی ادائیگی کا ذکر کیا، یعنی اعمال میں سب سے زیادہ افضل جو ہے وہ کیا ہے؟ نماز، اور اس کے بعد کیا ہے؟ زکوٰۃ۔ ایک اور مقام پر حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو نماز قائم نہ کرے اور زکوٰۃ ادا نہ کرے وہ ہم میں سے نہیں۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے جو شخص نماز پڑھے مگر زکوٰۃ ادا نہ کرے تو اس کی نماز بھی نہیں، یعنی ایسا شخص جو نماز قائم کرتا ہے لیکن زکوٰۃ نہیں دیتا تو مال کی محبت اس کے دل میں رہتی ہے تو اس کی پھر نماز بھی نہیں ہوگی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے زکوٰۃ ادا نہ کرنے والے کو انجام آخرت سے آگاہ کرتے ہوئے اور زکوٰۃ کی اہمیت کو بیان کرتے ہوئے فرمایا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس کو اللہ تعالیٰ نے مال عطا کیا ہو اور اس نے اس کی زکوٰۃ ادا نہ کی ہو تو قیامت کے دن وہ مال ایک سانپ کی صورت میں نمودار ہوگا اور اس کا سر گنجا ہوگا، اس کی آنکھوں کی جگہ سیاہ نقطے ہوں گے اور وہ زکوٰۃ نہ ادا کرنے والوں کے دونوں جبڑے نوچے گا اور کہے گا میں ہی تیرا مال ہوں اور میں ہی تیرا خزانہ ہوں، اب مجھ سے محبت کر۔ یعنی جو شخص جو ہے مال سے محبت کرتا ہے تو آخرت میں وہ مال اس کو ایک سانپ کی صورت میں نمودار ہوگا اور اس سے کہے گا کہ میں ہی تیرا خزانہ ہوں، اور اس کے دونوں جبڑوں کو نوچے گا اور کہے گا اب مجھ سے محبت کر۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا طرز عمل تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وصال کے بعد جو لوگ مرتد ہو گئے تھے، اب مرتد کون ہوتے ہیں؟ وہ لوگ جنہوں نے اسلام قبول کیا تھا لیکن جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہو گیا، وصال ہو گیا، تو ان لوگوں نے جو ہے وہ اسلام سے پھر گئے تھے، مرتد ہو گئے تھے اور زکوٰۃ ادا کرنے سے انکار کر دیا، تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کے خلاف جہاد کیا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ آپ ان لوگوں کے خلاف جہاد نہیں کر سکتے کیونکہ یہ کلمہ گو ہیں، یعنی چونکہ یہ لوگ کلمہ پڑھ چکے ہیں اس لیے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے خلاف جہاد نہیں کر سکتے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اللہ کی قسم اگر یہ لوگ مجھے بکری کا ایک بچہ بھی نہ دیں گے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں دیا کرتے تھے تو میں ان کے خلاف جہاد کروں گا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سینہ کھول دیا اور میں جان گیا کہ یہی حق ہے۔ یعنی کہ آپ دیکھیں کہ زکوٰۃ کی اہمیت اس قدر ہے کہ اس کا مقصد صرف یہی ہے کہ ہم وہ لوگ جو اس معاشرے میں کہ غربت سے پسے ہوئے لوگ ہیں ان لوگوں کی مدد کی جائے۔ کوئی بھی مذہب یا معاشرہ ایسا نہیں ہے جو کہ غریبوں کی مدد کرنے کا نہ کہتا ہو، مسکینوں کے ساتھ جو ہے اچھا سلوک کرنے کو نہ کہتا ہو، لیکن اسلام کو یہ شرف حاصل ہے کہ اس نے باقاعدہ طور پر ایک نظام ایسا قائم کیا ہے، زکوٰۃ کا نظام، کہ جس میں ایک صاحب حیثیت شخص ہر سال ایک مقررہ مقدار میں ایک رقم کو نکالتا ہے اور ان مستحق افراد کو باقاعدہ طور پر ادا کرتا ہے، اور اس کے ذریعے نہ صرف اس کو اس دنیا میں اجر ملے گا بلکہ آخرت میں بھی اس کا اجر ملے گا۔ دنیا میں اس کے مال میں بھی اضافہ ہوگا اور آخرت میں یہی اس کا دیا ہوا ہاتھوں سے دی ہوئی یہ رقم اس کے آخرت میں بھی اس کے کام آئے گی، اور مستحق افراد سے کی ایک مدد کے ذریعے ایک انسانیت کی خدمت کی بھی ہو جاتی ہے۔ اور قرآن میں، حدیث میں ہمیں ہر جگہ پر یہی جو ہے وہ درس دیا جاتا ہے کہ جو ہے زکوٰۃ کی ادائیگی فرض ہے۔ نماز کے بعد جو سب سے زیادہ زور دیا گیا ہے وہ زکوٰۃ کی ادائیگی پر دیا گیا ہے۔ تو اسٹوڈنٹس یہ آپ کا جو ہے فرسٹ کوسچن ہے، زکوٰۃ کی اہمیت، یہ کمپلیٹ ہو گیا ہے۔ آپ اس کو جو ہے کاپی پر نوٹ ڈاؤن کر لیجئے گا اور اپنی اسائنمنٹ تیار کر لیجئے گا۔ اللہ حافظ۔